मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। एक गांव के अंदर मियाँ बीवी रहते थे। उनकी शादी को काफ़ी अरसा हो चुका था। जब उनकी नई नई शादी हुई थी तो ये एक दूसरे से मोहब्बत से पेश आया करते थे। जैसे दिन गुजरते गए तो उनके दरमियान लड़ाई झगड़ा भी बढ़ता गया। किसी भी वक्त ये एक दूसरे से बातें कर रहे होते तो अचानक लड़ाई शुरू कर देते। ऊपर से उनकी कोई औलाद भी न थी जो उनको लड़ाई झगड़े से रोकती। अगर मियाँ कहता कि जाओ दरवाज़ा बंद करके आओ तो बीवी कहती कि तुम्हारे हाथ पांव सलामत हैं, टूट तो नहीं गए, तुम खुद चले जाओ बंद करने के लिए। अब इस बात पर भी लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाया करता था। ये बात पूरे गांव के अंदर फैल गई थी। ये दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे से नाखुश हैं। लोग अब इनका रिश्ता टूटने के इंतज़ार में थे कि उनकी आवाज़ें सुनने से जल्द जान छूट जाएगी। एक दिन मियाँ घर से बाहर निकला तो वहाँ पर उनका हमसाया ठहरा हुआ था। उसने मियाँ से कहा कि रात तो आपके घर से काफ़ी चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी। अब तुम लोग दूध पीते बच्चे नहीं हो, बात बात पे लड़ाई शुरू कर देते हो, कुछ तो खौफ करो। मियाँ कहने लगा कि मेरी बीवी मेरा कहना नहीं मानती है। मैं जब भी उसे कोई काम बताता हूँ तो वो उलट करती है या बिल्कुल नहीं करती। जब मैं उसे कहता हूँ कि जाओ मेरे लिए खाना बनाओ तो वो कहती है कि जब मेरी मर्जी होगी तो बनाऊंगी, वरना तुम बैठे रहो। फिर मैं सारा सारा दिन ऐसे ही भूखा बैठा रहता हूँ। अगर प्यास लगती है तो उसे कहता हूँ एक गिलास पानी का तो ला दो, तो जवाब में कहती है तुम्हारे हाथ पाँव हैं, खुद जाकर पी लो। अब आप ही बताएं मैं क्या करूँ। हमसाया उसकी बातें सुनकर काफ़ी परेशान हुआ और कहने लगा तुम्हारी काफ़ी डरावने वाली बातें हैं। चलो तुम ही एक काम करो, दरिया पर जाकर मछली का शिकार करो और जो भी मछली आए उसे बीवी के पास ले जाकर उसे खिलाओ। उससे वो काफ़ी खुश होगी और उसे समझाओ कि लड़ाई झगड़ा ज़्यादा करने से नाइत्तेफाकी होती है और उससे घर टूट जाया करते हैं। लड़ाई झगड़े से घर ज़्यादा देर तक नहीं चला करते। मुझे उम्मीद है कि वो समझ जाएगी। मियाँ सीधा दरिया पर चला गया और यहाँ आकर पानी में जाल फेंका तो कुछ ही देर बाद उसके जाल में मछलियाँ फंस गईं। ये वहाँ से मछलियाँ लेकर सीधा घर चला आया। घर आकर बीवी से कहा देखो खुशबख्त, आज मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। मैं दरिया पर तुम्हारे लिए मछली पकड़ने गया था। ये लो इसको बनाओ और शाम को इकट्ठे बैठ कर खाएंगे। बीवी ने कहा मैं थकी हुई हूँ, तुम खुद ही बना लो। शोहर ने गुस्सा किया। फिर उसने खुद मछली को बनाकर तैयार किया। अब शाम काफ़ी हो चुकी थी। उसने चारपाई बिछाई और साथ बीवी को बिठा दिया। मियाँ ने बीवी से कहा देखो खुशबख्त, मेरी बात सुनो। हम लोग लड़ाई झगड़ा बहुत करते हैं, हमें चाहिए कि इससे परहेज़ करें। लड़ाई झगड़ा ज़्यादा करने से रिश्ते टूट जाया करते हैं और इससे घर में बरकत नहीं रहती। पूरे गांव के अंदर हमारा लड़ाई झगड़ा मशहूर हो चुका है। अब तो लोग हमारी लड़ाई झगड़े की मिसालें देने लग गए हैं। जिस घर में लड़ाई होती है तो मियाँ बीवी कहते हैं कि उनकी तरह झगड़ा ना करो। बीवी कहने लगी मैं अकेले लड़ाई थोड़ी करती हूँ, हमेशा शुरुआत तुमसे ही होती है। पहले लड़ाई का मौका तुम देते हो, मौका ही ना दो मैं भला क्यों लड़ूं। मियाँ कहने लगा चलो रहने दो, आज के बाद हम लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे और एक दूसरे से इत्तेफाक से रहेंगे। अब उन दोनों ने हामी भर ली। अभी ये खाना शुरू करने ही वाले थे तो मियाँ ने कहा कि जाओ दरवाज़ा बंद करके आओ। बीवी कहने लगी कि तुम उठकर चले जाओ, मैं नहीं जाती। मियाँ कहने लगा कि देखो अब तुम दोबारा झगड़ा शुरू कर रही हो। सीधी सी बात है कि तुम उठकर जाओ और दरवाज़ा बंद करके आ जाओ। उसकी बीवी कहने लगी मैं तो बिल्कुल नहीं जाऊंगी। मियाँ ने कहा चलो ठीक है, अब हम में से जो पहले बोलेगा और जो यहाँ से उठेगा वो दरवाज़ा बंद करके आएगा। उसकी बीवी ने कहा ठीक है, मुझे ये फैसला कबूल है। अब ये दोनों एक दूसरे के मुंह तकते हुए बैठ गए कि पहले कौन बोलता है जो जाएगा और दरवाज़ा बंद करके आएगा। काफ़ी देर तक ये दोनों नहीं बोले। उनके मुंह से एक चूं चां भी नहीं निकली। अब काफ़ी टाइम गुजर चुका था। उनके दरवाजे से आवाज़ आई कि कोई है जो मुझ गरीब की मदद करे, मैं 2 दिन से भूखा हूँ, मुझे खाने को रोटी दे दो। फिर फ़कीर ने दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई। अब ये दोनों एक दूसरे का मुंह तकते हुए बैठे थे कि कौन पहले यहाँ से उठेगा। काफ़ी देर तक आवाज़ लगाने के बाद दरवाज़ा तो वैसे ही खुला था। फ़कीर अंदर चला आया। अंदर आकर उसने देखा कि चारपाई के ऊपर मियाँ बीवी बैठे हुए हैं
اور ان کے سامنے کھانا رکھا ہوا ہے تو فقیر نے ان سے مخاطب ہو کر کہا کہ کوئی ہے جو مجھے کھانے کو کچھ دے، پر یہ دونوں خاموش رہے۔ فقیر نے سوچا کہ پتہ نہیں یہ زندہ بھی ہیں یا نہیں، جو جواب بھی نہیں دے رہے۔ پھر اس نے ان دونوں کو ہاتھ سے ہلایا، اسے معلوم ہوا کہ یہ زندہ ہیں، پر پتہ نہیں کہانی کیا ہے۔ پھر ان کے سامنے جو کھانا رکھا ہوا تھا فقیر نے اٹھا کر کھانا شروع کر دیا۔ اب یہ میاں بیوی اس کو روک بھی نہیں رہے تھے، بس آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ اب ان میں اتنی ہمت ہی نہیں تھی کہ کوئی پہلے اسے بول کر روک پاتا۔ فقیر نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور جو بچا اسے رکھ کر وہاں سے چلا گیا۔ اب یہ بقایا بچے کھانے کو بھی بھوکی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، اور پھر بھی یہ دونوں میاں بیوی ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ اب رات اپنی عروج پر تھی، 12 سے 1 کا ٹائم ہو چکا تھا۔ ایک چور کافی دنوں سے چوری کرنے کے لیے جاتا تو وہ خالی ہاتھ واپس لوٹ آتا۔ آج یہ گھر سے عہد کر کے نکلا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے آج خالی ہاتھ واپس نہیں آؤں گا۔ یہ ان دونوں میاں بیوی کے گھر کے پاس سے گزر رہا تھا تو اس نے دیکھا کہ ان کے گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اس نے اندر جھانکا تو وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ جیسے ہی اندر آیا اس نے سامنے چارپائی پر دیکھا کہ میاں بیوی بیٹھے ہیں، تو یہ ان کو دیکھ کر چونک اٹھا اور سوچنے لگا کہ آج تو میں پکڑا گیا۔ اب یہ میاں بیوی اس کو گھور گھور کر دیکھ رہے تھے، پر ان میں سے کوئی چلا نہیں رہا تھا۔ چور حیران ہوا کہ میں جہاں بھی چوری کرنے جاتا ہوں تو لوگ دیکھ کر چلانے لگتے ہیں، پر یہ خاموشی سے دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ سوچنے لگا کہ شاید ان کو کوئی بیماری ہو گئی ہے۔ پھر اس نے آرام سے چوری کی اور جو بھی قیمتی سامان ہاتھ لگا یہ بوری کے اندر ڈال کر چلا گیا۔ اب میاں سوچ رہا تھا کہ پہلے چور کو یہ روکے، اور بیوی سوچ رہی تھی کہ پہلے چور کو یہ روکے، پر ان دونوں میں سے کسی نے نہیں روکا۔ اب تو چور ان سے کافی دور جا چکا تھا۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا دیکھ کر ان کے گھر میں شکاری کتا گھس آیا۔ اس نے آنکھ کے سامنے دیکھا تو روٹی رکھی ہوئی تھی، تو وہ روٹی کے اوپر ٹوٹ پڑا۔ روٹی بھی اتنی نہیں تھی کہ اس کا پیٹ بھر پاتا۔ اب اس کی نظر میاں بیوی پر جا پڑی تو کتا ان کو کاٹنے لگا۔ اس کی بیوی کی خوف کے مارے چیخیں نکلنا شروع ہو گئیں اور ان کی مدد کو کوئی نہیں آیا، کیونکہ سب لوگ جانتے تھے کہ میاں بیوی لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں۔ کتے نے میاں کو کاٹنے کے بعد اس کی بیوی کو کاٹنا شروع کر دیا۔ کتا پوری طرح سے ان پر حملہ آور ہو چکا تھا۔ خیر تھوڑی دیر بعد ان کو زخمی کرنے کے بعد گھر سے چلا گیا۔ صبح ہوئی تو ہمسائے نے سوچا کہ جا کر معلوم تو کرو کہ رات کو ان کے گھر سے آوازیں آ رہی تھی۔ تو جیسے ہی وہ ان کے گھر کے اندر آیا تو دیکھتا ہے کہ میاں بیوی کافی زخمی حالت میں پڑے تھے۔ یہ کافی پریشان ہوا۔ یہ میاں اور اس کی بیوی کو حکیم کے پاس لے آیا۔ یہاں آ کر ان کی مرہم پٹی کرائی۔ ابھی میاں سے پوچھنے لگا کہ رات کو آپ کے گھر سے آوازیں آ رہی تھی، خیر تھی؟ میاں نے اپنا سارا رات والا درد بھرا واقعہ سنایا کہ میں نے اس سے کہا تھا کہ دروازہ بند کر کے آؤ اور یہ نہیں گئی۔ پھر ہم دونوں میں شرط لگ گئی، جو پہلے بولے گا یا اپنی جگہ سے اٹھے گا وہی جا کر دروازہ بند کر کے آئے گا، پر ہم دونوں میں سے کوئی اپنی جگہ سے نہیں اٹھا۔ پھر کتے نے آ کر سارا کھیل کر دیا اور ساتھ ہی چور گھس آیا اور اس نے بھی آرام سے سامان بوری میں بھرا اور چلا گیا۔ پر پھر بھی ایک بات ہے کہ اس دوران ہم ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ ہمسایہ کہنے لگا آخر آپ دونوں میں سے اتنی عقل تو ہونی چاہیے کہ دروازہ کوئی ایک بندہ جا کر بند کر آتا۔ اب نتیجہ آپ کے سامنے ہے، کافی دنوں تک آپ دونوں بستر سے نہیں اٹھ پائیں گے۔ آپ دونوں آپس میں اتفاق کر لیں۔ آپ کی نا اتفاقی کی وجہ سے گھر سے چوری بھی ہو گئی اور کتے نے بھی آپ کو زخمی کر دیا۔ اب میاں بیوی کو کافی اچھا سبق مل چکا تھا۔ پھر انہوں نے ایک دوسرے سے عہد کر لیا، ہم آج سے کبھی نہیں لڑیں گے اور ایک دوسرے کا کہنا مانیں گے۔